Welcome to Magical Minds TV. अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों और मैजिकल माइंड्स टीवी में खुश आमदीद। आज हम एक इंतहाई खूबसूरत कहानी सुनेंगे जिसका उन्वान है अल्लाह पाक सब कुछ देख रहा है। एक दिन अहमद स्कूल से वापस आ रहा था। अचानक उसे रास्ते में जमीन पर एक खूबसूरत पेंसिल मिली। उसने उसे उठाया और खुश होकर कहा, यह तो कितनी खूबसूरत पेंसिल है। लेकिन अगले ही लम्हे उसके दिल में ख्याल आया, अल्लाह ताला तो सब कुछ देख रहा है, क्या ये सही होगा कि मैं किसी और की चीज़ रख लूं? अहमद ने फौरन फैसला किया। वो स्कूल वापस गया, पेंसिल अपने टीचर को दी और कहा, ये मुझे मिली थी, शायद किसी बच्चे की हो। टीचर मुस्कुराई, शाबाश अहमद, तुमने बहुत अच्छा किया। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि अहमद को ऐसा करने की हिम्मत कहाँ से मिली? कुरान से। कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक अल्लाह तुम पर निगरानी करने वाला है। यानी अल्लाह ताला हर वक्त हमें देख रहा होता है। हम कुछ भी करें, चाहे हम अकेले हों या सबके दरमियान, अंधेरे में हों या रोशनी में, अल्लाह ताला हमें देख रहा होता है। हमारे दिल के अंदर के ख्यालात तक जानता है। जब हम किसी की मदद करते हैं, सच बोलते हैं, किसी का दिल खुश करते हैं या अपने माँ बाबा का कहना मानते हैं, तो वो सब अल्लाह देख रहा होता है और उसको बहुत खुशी होती है। और जब हम गलती करते हैं, किसी को धोखा देते हैं या झूठ बोलते हैं, तो अल्लाह वो भी देखता है। मगर अगर हम सच्ची तौबा करें, तो हमें माफ़ भी कर देता है, क्योंकि अल्लाह बहुत मेहरबान है। यही वजह है कि एक सच्चे मुसलमान को हमेशा ये याद रखना चाहिए कि अल्लाह मुझे देख रहा है। ये जुमला हमें गलती से बचाता है और नेकी की तरफ ले जाता है। तो बच्चों, अगली बार जब आपके दिल में कोई सवाल आए, क्या ये सही है या गलत, तो अपने दिल से कहो, अल्लाह तो देख रहा है, और फिर वही काम करो जिससे अल्लाह खुश हो। क्या आपने कभी ऐसा काम किया जिससे आपको लगा हो कि अल्लाह आपसे नाराज़ होगा? हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और मैजिकल माइंड टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलें, ताकि आप मज़ीद इस्लामी सबक आमोज़ कहानियाँ सीख सकें। फिर मिलेंगे एक नई कहानी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम एक बहुत ख़ास बात सीखेंगे। आप जानते हैं हमारी किताब कुरान मजीद में बहुत सी छोटी छोटी सूरतें हैं जिनमें बहुत बड़े बड़े पैगामात छुपे हुए हैं। आज हम एक ऐसी ही सूरत के बारे में सीखेंगे जो बहुत छोटी है, लेकिन उसमें अल्लाह ताला की पहचान दी गई है। उसका नाम है सूरतुल इखलास। क्या आप जानते हैं इखलास का मतलब क्या होता है? इखलास का मतलब होता है सच्चाई और दिल की सफाई। तो ये सूरत हमें सच्चे दिल से सिर्फ एक अल्लाह पर ईमान लाने का सबक देती है। चलें पहले हम सूरत इखलास को पढ़ते हैं और इसका मतलब समझते हैं। कुल हुवल्लाहु अहद, कह दो वो अल्लाह एक है। अल्लाहु समद, अल्लाह सबका हाजत रवा है, यानी सब अल्लाह के मोहताज हैं और अल्लाह किसी का मोहताज नहीं। लम यलिद वलम यूलद, ना इसने किसी को जना ना वो जना गया। वलम यकुन लहू कुफुवन आहद, और ना कोई इसके बराबर है। ये तो थी सूरत की तिलावत और तर्जमा। अब आइए हम एक सुनते हैं प्यारी सी कहानी जिसमें हमें ये सब कुछ और आसानी से समझ आएगा। एक दिन एक नन्हा सा परिंदा था जिसका नाम बिल्लू था। वो अपनी माँ के साथ एक दरख्त पर रहता था। बिल्लू बहुत मासूम और तजस्सुस करने वाला परिंदा था। वो हर चीज़ के बारे में सवाल करता। एक दिन इसने अपनी माँ से पूछा, अम्मी हमें खाना कौन देता है? माँ ने मुस्कुराकर कहा, बेटा हमें खाना अल्लाह ताला देते हैं, वो सबका ख्याल रखते हैं। बिल्लू ने फिर पूछा, अल्लाह क्या हमें देख सकते हैं? माँ ने कहा, हाँ बेटा, हमें हर वक्त देखते हैं, वो सब कुछ जानते हैं, यहाँ तक कि हमारे दिल में क्या है वो भी अल्लाह जानते हैं। फिर बिल्लू ने पूछा, क्या अल्लाह के बच्चे भी होते हैं या इनके माँ बाप होते हैं? माँ ने नरमी से जवाब दिया, नहीं बेटा, अल्लाह ना किसी के बेटे हैं ना उनके माँ बाप हैं, वो अकेले हैं, हमेशा से हैं और हमेशा रहेंगे। बिल्लू ने हैरानी से कहा, फिर तो वो सबसे ज़्यादा ख़ास हैं। माँ ने हाँ में सर हिलाया और कहा, इसलिए हमें हर वक्त सिर्फ अल्लाह से मांगना चाहिए, दुआ करनी चाहिए और उन पर ईमान रखना चाहिए। फिर माँ ने सूरत इखलास पढ़ी और बिल्लू ने गौर से सुना।
کچھ دنوں بعد جب بارش ہوئی تو اور سب پرندے اپنے گھونسلوں میں چھپ گئے۔ تب بھی اللہ تعالیٰ نے ان کا خیال رکھا۔ بلو نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اللہ آپ واقعی سب سے عظیم ہیں۔ بچوں، ہمیں بھی بلو کی طرح سیکھنا چاہیے کہ اللہ ایک ہیں اور وہ سب سے بڑے ہیں، ان جیسا کوئی نہیں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم روز سورۃ اخلاص پڑھیں اور یاد کریں۔ یہ سورت اتنی پیاری ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ سورۃ اخلاص پوری قرآن کا 1/3 حصہ ہے، یعنی اگر ہم اسے دل سے سمجھ کر پڑھیں تو ہمیں بہت بڑا ثواب ملتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور میجیکل مائنڈز ٹی وی کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم اگلی پیاری سی کہانی میں آپ سے دوبارہ مل سکیں۔ اللہ حافظ پیارے بچوں، اور یاد رکھو اللہ ہمیں دیکھ رہے ہیں اور ہم سے بہت محبت کرتے ہیں۔ السلام علیکم بچوں، آج ہم ایک خوبصورت حدیث کے بارے میں جانیں گے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ ہمیں بڑوں کی عزت اور چھوٹوں سے محبت کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے اور ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے وہ ہم میں سے نہیں۔ چلو ایک دلچسپ کہانی سنتے ہیں۔ حسن ایک نیک دل اور سمجھدار بچہ تھا۔ ایک دن وہ پارک میں کھیل رہا تھا کہ اس نے دیکھا کہ اس کا چھوٹا بھائی احمد گر گیا اور رونے لگا۔ حسن فوراً بھاگا اور احمد کو پیار سے اٹھایا، اس کے کپڑے جھاڑے اور نرمی سے بولا، احمد فکر نہ کرو، میں تمہیں سنبھال لوں گا۔ احمد مسکرا دیا اور کھیلنے لگا۔ بعد میں حسن گھر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کے دادا نماز کے بعد تھکے ہوئے بیٹھے ہیں۔ حسن دوڑ کر پانی کا گلاس لے آیا اور ادب سے کہا، دادا جان یہ پانی پی لیں۔ دادا جان مسکرا دیے اور دعا دی، اللہ تمہیں کامیاب کرے بیٹا۔ بچوں، کیا آپ نے دیکھا حسن نے کیا کیا؟ وہ اپنے چھوٹے بھائی سے نرمی اور محبت سے پیش آیا اور اپنے دادا جان کی عزت کی۔ یہی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں۔ اگر ہم اپنے سے چھوٹوں پر شفقت کریں اور بڑوں کی عزت کریں تو اللہ ہم سے خوش ہوگا اور ہمیں برکتیں دے گا۔ بچوں، اب آپ بتاؤ، آپ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں سے کیسے محبت کر سکتے ہیں؟ آپ اپنے دادا دادی، امی ابو اور اساتذہ کی عزت کیسے کریں گے؟ کمنٹس میں ہمیں ضرور بتائیں۔ بچوں، ہمیں ہمیشہ اپنے سے چھوٹوں پر رحم اور بڑوں کی عزت کرنی چاہیے، کیونکہ یہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ السلام علیکم بچوں، آج ہم آپ کے لیے ایک پیاری سی حدیث اور ایک مختصر کہانی لے کر آئے ہیں۔ یہ حدیث ہمیں پیار اور مسکراہٹ کی اہمیت سکھاتی ہے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے بھائی کے چہرے پر مسکراہٹ لانا بھی صدقہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمسایہ، دوست یا کسی بھی انسان کے ساتھ پیار سے مسکرانا بھی ایک نیکی ہے۔ چھوٹی چھوٹی نیکیاں ہی ہمارے دل کو روشن کرتی ہیں۔ آئیے اب ایک کہانی سنتے ہیں۔ ایک گاؤں میں علی نام کا ایک چھوٹا لڑکا رہتا تھا۔ ایک دن اس نے دیکھا کہ اسکول کے باغ میں احمد نام کا لڑکا اداس بیٹھا ہے۔ علی نے سوچا کیوں نہ میں اس کے پاس جاؤں۔ وہ مسکراتا ہوا احمد کے پاس گیا اور بولا، کیا بات ہے، تم اداس کیوں ہو؟ احمد نے بتایا کہ میرا نیا کھلونا ٹوٹ گیا ہے۔ علی نے کہا، غم مت کرو، میں تمہارے ساتھ کھیلوں گا۔ اس نے اپنا پرانا گڑیا گھر احمد کو دے دیا اور دونوں نے مل کر کھیلنا شروع کر دیا۔ احمد کا چہرہ چمک اٹھا اور وہ کہنے لگا، شکریہ علی، تمہاری مسکراہٹ نے میرا دل خوش کر دیا۔ اس دن سے علی اور احمد اچھے دوست بن گئے۔ علی نے سیکھا کہ ایک چھوٹی سی مسکراہٹ کسی کا دن کیسے سنوار سکتی ہے۔ تو بچوں، ہمیشہ دوسروں کے ساتھ پیار سے پیش آؤ۔ مسکراہٹ ایک جادوئی تحفہ ہے جو ہم کو خوشی میں بدل دیتی ہے۔ اللہ ہمیں ایسے ہی نیک دل بچے بنائے، آمین۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیں۔